बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, ट्रंप साहब जो हैं वो पाकिस्तान के दीवाने हो गए हैं। पाकिस्तान में तेल निकल आया है, तेल के कुएं जो हैं वो अब पाकिस्तान में दरियाफ्त हो गए हैं। यल्ला हबीबी होने वाली है पाकिस्तान में भी। अब ट्रंप साहब जो है उन्होंने एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट के बाद पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान के सियासतदान खुशी से फूले नहीं समाए जा रहे। तो ये क्या सिलसिला है, क्यों ट्वीट किया है, क्यों ट्रंप साहब जो हैं वो पाकिस्तान के ऊपर इतने मेहरबान और इतना पाकिस्तान की कदर कर रहे हैं या पाकिस्तान के दीवाने हुए फिर रहे हैं, ये चीज़ मैं आज आपको बताऊंगा असल हकाइक के साथ, सबूत के साथ कि ये क्या चीज़ है, क्यों ट्रंप साहब जो है वो पाकिस्तान की इतनी हमायत कर रहे हैं। इसके अलावा आपको एक और ख़बर है जो बतानी है। पीटीआई के 15 एमएनएज़ को नाअहल करने का मंसूबा जो है वो सामने आया है। बड़ी खबर है, पीटीआई के 15 एमएनएज़ को गिरफ्तार करने का मंसूबा सामने आना। और इसके अलावा फिर एक ये भी खबर है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी ने जो है वो भी पीटीआई के जो लीडर्स हैं उनसे मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया है। यानी कि चीफ जस्टिस जो हैं वो पीटीआई के लीडर्स से मिलना चाहते हैं। ये सारी चीज़ें जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले जनाब आपको ट्रंप की बात बताते हैं। ट्रंप ने ट्वीट किया, ट्रंप ने कहा मैं आज अपने दफ्तर में बहुत ही अहम और मसरूफ़ दिन गुजार रहा हूँ। बहुत से लीडर्स के साथ मुलाकातें हैं, हम लोग मसरूफ़ हैं बहुत से ममालिक के साथ तिजारती डील्स करने में। पहले उन्होंने साउथ कोरिया का नाम लिया कि जी हम लोग साउथ कोरिया के साथ डील कर रहे हैं। फिर उन्होंने आए वो पाकिस्तान पे, उन्होंने कहा जी हम पाकिस्तान के साथ तिजारती डील कर रहे हैं। ठीक है, पाकिस्तान के अंदर जो तेल के ज़खायर हैं हम उनके लिए एक कंपनी तलाश कर रहे हैं, पेट्रोलियम कंपनी, जो वहाँ पे जाके तेल के ज़खायर निकालेगी। ठीक है, और फिर उस पर आगे उन्होंने एक शुरली छोड़ दी और उन्होंने कहा कि हो सकता है कि भारत जो है वो पाकिस्तान से तेल खरीदे। अब ये सारी चीज़ जो है वो जब ये ट्वीट आया, पाकिस्तान के सियासतदान और ज़ाहिर सी बात है हुकूमत उछलना शुरू हो गई कि जी हम कामयाब हो गए, हमारी सिफारतकारी जो है वो कामयाब हो गई, ट्रंप हमारे साथ डील कर रहे हैं, तिजारत की डील कर रहे हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है। कुछ भी नहीं होना। ना ही पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म के कोई पेट्रोलियम ज़खायर हैं, ना ही किसी किस्म की कोई आगे पेशरफ्त होगी। ये मेरी बात आज याद रख लें। पाकिस्तान में पेट्रोलियम ज़खायर नहीं मिले। आज से 1 साल पहले 2024 में भी यही खबर सामने आई थी डॉन न्यूज़ में, और उस वक्त भी यही साबित हुआ था कि पाकिस्तान में पेट्रोलियम ज़खायर नहीं है और ना ही पेट्रोलियम ज़खायर मिले हैं। अब इन चीज़ों से क्या अंदाज़ा होता है? अंदाज़ा ये होता है कि ट्रंप साहब को भी चूना लग गया। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, ट्रंप एक ऐसा सियासतदान है, ट्रंप एक ऐसा लीडर है कि जो आज बात करेगा वो तकरीबन कोई 24 घंटे नहीं गुजरेंगे वो बात भूल जाएगा। ऐसा सियासतदान है वो। हमेशा उसका तर्ज़े हुक्मरानी जो है वो इस तरह का है कि वो हमेशा काम करता है कि दूसरों को लगाई बुझाई के लिए, और यानी कि अगर दो फरीक हैं तो उनमें से अगर वो किसी के खिलाफ हो गया है या उसने किसी से इंतकाम लेना तो वो दूसरे फरीक को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करनी शुरू कर देता है। हमारे वाले मैटर में क्या है कि इस वक्त ट्रंप की जो है वो भारत के साथ लग रही है। भारत जो है वो ट्रंप इस वक्त भारत का मुखालिफ हुआ पड़ा है और भारत के की लागतबाजी में ट्रंप जो है वो हमें सपोर्ट करने को तैयार है, लेकिन हमें दे कुछ नहीं रहा। अभी तक सिर्फ ऐलानात हैं कि जी हम ये कर रहे हैं, और ये ट्रंप के उन ऐलानात में से हैं जो ट्रंप बहुत से ऐलानात कर चुका है और एक पर भी अमल दरामद नहीं हुआ अभी तक। ठीक है, तो ये उन ऐलानों में से ऐलान है। अब ट्रंप के इस बयान के ऊपर, और ट्रंप जो है वो पाकिस्तान के ऊपर इतना मेहरबान क्यों है, सिंपल सी स्टोरी है। जिस दिन ट्रंप के भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर हो गए, आपको पूछना भी नहीं है किसी ने। अभी सिर्फ और सिर्फ आपकी इंपॉर्टेंस और अहमियत इसलिए बनी हुई है कि ट्रंप के भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं है। जिस दिन नरेंद्र मोदी ने जाके ट्रंप से मुलाकात कर ली, माफ़ी मांग ली, पैरों में गिर गया ट्रंप के, उस दिन जो है वो आपका दाना पानी जो है वो अमेरिका की तरफ से बंद हो जाएगा।
اب ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں، ڈیل کے پاکستان کے اندر تیل کے ذخائر جو ہیں وہ جناب نکال دی ہیں، اور کہا ہے کہ یہ پاکستان آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ بھارت کو تیل سیل کرے گا۔ مطلب ہم لوگ یہاں کیا یہ کوڑے کرکٹ سے تیل نکالیں گے؟ کیا کریں گے؟ ہمیں بتاؤ نا کہ کیا سرسوں کا تیل جو ہے وہ ڈال کے گاڑیوں کے اندر چلائیں گے؟ تو یہ ساری کہانی جو ہے وہ پھیلائی گئی ہے، اور اس میں اس ساری چیز میں حکومت اور حکومت کے جو ہینڈلرز ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ خاص طور پر فائدہ اٹھا رہی ہے اس خبر کا، کیونکہ ان کے لیے بنتا ہے کہ جی دیکھیں ہم نے عمران خان کے بیانیے کو شکست دے دی کہ عمران خان کے بغیر جو ہے وہ ملک نہیں چل سکتا، ہماری سفارتکاری کامیاب ہو گئی، سپر پاور کا صدر جو ہے وہ ہمارے ساتھ تجارتی ڈیل کر رہا ہے، ہمارے حق میں بیان دے رہا ہے۔ تو یہ صرف اور صرف باتیں ہیں، اور یہ صرف سیاسی طور پر اپنے حق میں استعمال کیا جائے گا، لیکن ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کس آگ سے کھیل رہے ہیں۔ آج اگر ٹرمپ بھارت کے خلاف ہو کے آپ کو سپورٹ کر رہا ہے تو یہ مت بھولیں کہ ٹرمپ کو آپ کے خلاف ہوتے ہوئے 10 سے 20 منٹ کا ٹائم لگے گا، اس سے زیادہ کا ٹائم نہیں لگنا۔ اگر اس کی کسی مشیر نے یا کسی نے اس کے کان میں کوئی بات ڈال دی تو ٹرمپ آپ کا بھی مخالف ہے، وہ ایسا بندہ ہے کہ اس کی کسی بات پہ یقین ہی نہیں کیا جا سکتا۔ اب آ جاتے ہیں پی ٹی آئی کے 15 ایم این ایز کو نااہل کرنے کا منصوبہ جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے۔ یہ سین کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ 9 مئی کے مقدمات اور ان کے فیصلوں میں جو ہے وہ بہت تیزی آ گئی ہے۔ ساہیوال، سرگودا، اسلام آباد، فیصل آباد، لاہور، تمام جو انسداد دہشت گردی عدالتیں ہیں انہوں نے ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ 9 مئی کے مقدمات کے اوپر جو سماعتیں ہیں وہ تیز کرتی ہیں۔ اسی سلسلے میں جو ہے وہ جناب یہ ایک منصوبہ سامنے آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے 15 ایم این ایز کو قومی اسمبلی سے نااہل کیا جائے گا، اب وہاں پر دوبارہ ضمنی الیکشن کروائے جائیں گے، اور پھر ان الیکشنز پہ جو ہے وہ جو اس وقت حکومتی بینچ ہیں ان کے جو رہنما ہیں یا ان کے جو ٹکٹ ہولڈرز ہوں گے، جو ان کے امیدوار ہوں گے، ان کو کامیاب کیا جائے گا۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ مین ریزن اس تمام چیز کی صرف اور صرف ایک ہی ہے، اور وہ ریزن یہ ہے کہ 5 اگست کی تاریخ کو جو تحریک چلانے جا رہی ہے پی ٹی آئی، وہ تحریک کامیاب نہ ہو سکے۔ اب 5 اگست کی تحریک اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے اثرات چیک کریں۔ اگر تحریک کامیاب ہوگی، عمران خان باہر آ جائیں گے، عمران خان باہر آ گئے تو موجودہ سیٹ اپ نہیں چل سکے گا۔ یہ بات موجودہ سیٹ اپ کو بھی معلوم ہے، اور یہ میں آپ کو حتمی طور پر یہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر عمران خان باہر آ گئے تو موجودہ سیٹ اپ نہیں چل سکے گا۔ موجودہ سیٹ اپ تو پہلے ہی اسٹیبلشمنٹ کے لیے ناقابل قبول ہو چکا ہے۔ شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول نہیں رہے۔ اسلام آباد کی فضاؤں کے اندر یہ بات گونج رہی ہے کہ اس سال کے آخری مہینوں یعنی نومبر تک جو ہے شہباز شریف حکومت کا حصہ نہیں ہوں گے، وزیر اعظم نہیں ہوں گے، ان کو نکال دیا جائے گا اور ان کی جگہ پہ محسن نقوی کو وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ یہ بات گونج رہی ہے اسلام آباد کی فضاؤں میں، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ شہباز شریف اور موجودہ سیٹ اپ سے مطمئن نہیں ہے۔ میں نے آپ کو کل بھی ویڈیو کے اندر یہ بات بتائی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کو معلوم ہو گیا ہے کہ یہ حکومت نہ ہی عمران خان کا زور توڑ سکی ہے، نہ ہی عمران خان نے جو بیانیہ بنایا تھا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اس کو توڑ سکی ہے، اور نہ ہی یہ حکومت معیشت بہتر کر سکی ہے، جس کی وجہ سے اب اسٹیبلشمنٹ اور طاقتور حلقے اس سیٹ اپ کو تبدیل کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ تبدیل ہوگا، اگلے سیٹ اپ کے اندر وزیر اعظم محسن نقوی ہوں گے۔ یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں آج، اور میری اس خبر کو اپنے پاس سنبھال کے رکھیے گا۔ جس دن بنیں گے میں اس دن آپ لوگوں کو پھر یاد دہانی کرواؤں گا کہ میں نے آپ کو خبر دی تھی۔ بہرحال موجودہ سیٹ اپ جو ہے وہ کسی بھی صورت اب اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول نہیں رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔